अस्सलाम वालेकुम। वॉल न्यूज़ हेडक्वार्टर्स में खुशामदीद। मैं हूं आपके साथ अनम जुल्फिकार। मैं हूं अरबाब जहांगीर और मैं हूं महविश निसार। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन में बात होगी नई सियासी सफ बंदी क्या, कौन किससे मिला, पीटीआई छोड़ने वालों के राब्ते, 9 मई को क्या हुआ, IMF को 2 टोक जवाब, बजट रुलाएगा, ऑडियो लीक्स पर अदालती जंग, और बाबर और रिजवान की मुश्किल। पीटीआई छोड़ने वाले कई रहनुमा मुतहरिक हो गए। फवाद चौधरी, आमिर कियानी, इमरान इस्माइल और मौलवी महमूद की शाह महमूद कुरैशी से मुलाकात। फवाद चौधरी ने अडियाला जेल के बाहर बातचीत करते हुए कहा, असद उमर, परवेज खटक, अली जैदी, हमाद अजहर और फर्रुख हबीब वगैरह से बातचीत की है। मुमकिन नहीं कि अपोजिशन खाली छोड़ दी जाए। 25 करोड़ अवाम को आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ के सहारे नहीं छोड़ा जा सकता। हमारा मानना है पाकिस्तान को हल की तरफ जाना है। हमने आज जो तमाम हमारी जो पीटीआई की साबका लीडरशिप है उसके साथ हमारी गुफ्तगू शुनीद हुई है। असद उमर साहब के साथ हमारी तफसीली आज गुफ्तगू हुई है। उसके साथ साथ हमने रब्ता किया है परवेज खटक साहब से, असद कैसर साहब से, अली जैदी साहब से, हमाद अजहर साहब से, फर्रुख हबीब साहब से, शहजाद वसीम साहब से, तमाम ही जो लीडरशिप है उससे हमने रब्ता किया। और अब से कुछ देर पहले शाह महमूद कुरैशी साहब से हम यहाँ मिलने आए। किसी तौर के ऊपर भी ये मुमकिन नहीं होगा कि हम इन हालात में इस हुकूमत को की अपोजिशन खाली छोड़ दी जाए। 25 करोड़ अवाम को आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ के सहारे नहीं छोड़ा जा सकता। हमारा मानना यही है कि पाकिस्तान को एक मुस्तहकम हल की तरफ जाना है। पाकिस्तान के सियासी महाज पर बड़ी हलचल। पीटीआई से किनारा कशी करने वालों पर सबकी नजर। पंजाब मरकज निकाह बन गया। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने लाहौर में डेरे डाल लिए। जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ अजला से ताल्लुक़ रखने वाले रहनुमाओं की मुलाकातें। रहनुमाओं की जानिब से पीपल्स पार्टी में शमूलियत का ऐलान किया गया। चौधरी शुजात भी सरगर्म। मुख्तलिफ वफूद से उनकी मुलाकात। चीफ ऑर्गेनाइजर पाकिस्तान मुस्लिम लीग चौधरी सरवर सियासी महाज पर मुतहरिक। साबिक वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास को लेकर चौधरी शुजात से मुलाकात करा दी। जहांगीर तरीन भी इन एक्शन। तहरीक इंसाफ के साबिक रहनुमा डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान ने उनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात की। सियासी सरगर्मियों में तेजी आ गई। पीटीआई से जाने वालों को कैच करने की कोशिशें। आसिफ अली जरदारी, चौधरी शुजात और जहांगीर तरीन मैदान में आ गए। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने लाहौर में डेरे डाल लिए। जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ अजला से ताल्लुक़ रखने वाले रहनुमाओं की मुलाकातें। कई रहनुमाओं ने पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर ली। आसिफ जरदारी ने नए शामिल होने वालों को खुशामदीद कहा। साबिक MNA कुतुब फरीद कोरेजा, साबिक मेंबर सूबाई असेंबली रईस अकमल बारान, सरदार शमशेर मजारी, सैयद कासिम अली शमसी, फरीहा बतूल, अब्दुल अजीज कलंग समेत कई रहनुमा पीपल्स पार्टी का हिस्सा बन गए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग के सदर चौधरी शुजात भी मैदान में आ गए। मुख्तलिफ वफूद से मुलाकात। चीफ ऑर्गेनाइजर पाकिस्तान मुस्लिम लीग चौधरी सरवर सियासी महाज पर मुतहर्रिक। साबिक वजीर आजम आज़ाद कश्मीर सरदार इलियास की चौधरी शुजात से मुलाकात। चौधरी शुजात हुसैन ने कहा कि जज्बात, नादानी और जाती दुश्मनी में मुल्क दुश्मनी की जा रही है। पाक फौज महफूज और मजबूत पाकिस्तान की जमानत है। जहांगीर तरीन भी इन एक्शन। तहरीक इंसाफ की साबिक रहनुमा डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान ने इनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात की। मुलाकात में मुस्तकबिल के सियासी लाहे अमल पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में तरीन ग्रुप के रहनुमा ऑन चौधरी भी मौजूद थे। पीपल्स पार्टी के रहनुमा यूसुफ रजा गिलानी कहते हैं पीटीआई और दूसरी जमातों के लोग भी पीपल्स पार्टी में शामिल हुए हैं। लाहौर में मीडिया से बातचीत करते हुए कहा, पीटीआई से मस्बत मुज़ाकरात हुए थे। बजट के बाद इलेक्शन करवाने को तैयार थे। पीटीआई ने कहा कि 14 मई तक तमाम असेंबलियां तहलील करें। हमने कहा कि फिर मुज़ाकरात की क्या जरूरत है, अदालत जाएं। आसिफ अली जरदारी साहब, ये उनका पहला दिन था और उनको कई वफूद मिले हैं। उन्होंने शमूलियत भी की है। जो पॉलिटिकल सिचुएशन पाकिस्तान में है उस पर डिस्कशन हुई और जो इस वक्त मुल्क के जो हालात हैं अंदरूनी और बैरूनी, उनके ऊपर हालात पे डिस्कशन हुई। उसके बाद बहुत से लोगों ने शमूलियत की, जिसकी लिस्ट जो है वो सेक्रेटरी जनरल साहब प्रोवाइड कर देंगे आपको।
सलमान का पीडीएम में शमूलियत से इनका कोरोन डाला। मैं किस तरह ये भुला सकूंगी, मैं अपने बाबा से सब कहूंगी। 9 मई के वाकयात पर शहीद की बेटी ने अपने बाबा से दहशतगर्दों की शिकायत कर दी। गमजदा बच्ची ने किन अल्फाज में जज्बात का इजहार किया, आप भी देखिए। मैं अपने बाबा से सब कहूंगी, गमों के मंजर बयां करूंगी। मैं अपने बाबा से सब कहूंगी, वतन की मिट्टी को जिसने चाहा तुम्हारी खातिर लहू बहाया। उन्हीं की यादों को रोंद डाला, मैं किस तरह ये भुला सकूंगी। मैं अपने बाबा से सब कहूंगी। ये नफरतों में तुम्हारी शिद्दत, ना देखी तुमने वतन की हुर्मत। कहाँ गई वो तुम्हारी गैरत, तुम्हारे शोलों में मैं जलूंगी। मैं अपने बाबा से सब कहूंगी। हमारा दुश्मन जो कर ना पाया वो तुमने लम्हों में कर दिखाया। वतन के शोधा को भी रुलाया, खुदा से सारे गिले करूंगी। मैं अपने बाबा से सब कहूंगी। मेरी निगाहों में सारे मंजर, भड़कते शोले, जिनाह का घर और एक यतीमी है मेरे सर पर। मैं हंसते हंसते भी रो पड़ूंगी। मैं अपने बाबा से सब कहूंगी। वतन पे जान को निसार करना, वतन के शोहदा से प्यार करना, हमें भी इनमें शुमार करना। तुम्हारे हक में दुआ करूंगी। मैं अपने बाबा से सब कहूंगी। गमों की वादी में चुप रहूंगी। मैं अपने बाबा से सब कहूंगी। लाहौर पुलिस ने 9 मई के रिस्पांस पर तफसीली रिपोर्ट जारी कर दी। रिपोर्ट के मुताबिक कमांडर अफसरान और फोर्स की 9 मई को मूवमेंट की सर्वेलेंस सेफ सिटी कैमरों से की गई। मुश्ताइल हुजूम 5:15 पर जिन्ना हाउस पहुंचा। डीआईजी ऑपरेशन और दीगर 5:24 पर रवाना हुए। जिन्ना हाउस के अंदर 250, बाहर 3500 मुश्ताइल अफराद मौजूद थे। में सिर्फ 11 खातीन हैं, किसी के साथ नारवा सलूक नहीं किया गया। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने एक बार फिर इल्जामात की तरदीद कर दी। 25 लोगों की हलाकत का दावा भी मुस्तरद कर दिया। कहा 25 अफराद हलाक हुए हैं तो फहरिस्त दे दे। उन्होंने मजीद कहा तशद्दुद के इल्जामात पर 4 दफा चेक किया। इल्जाम लगाने वालों को हया करनी चाहिए। जहाँ तक 25 हलाकतों की बात, सर उनको कहें वो लिस्ट दे दें हमें। अगर वो 25 लोग हलाक हुए तो उनकी लिस्ट भी होगी, नाम भी होंगे, उनके जनाजे भी हुए होंगे, वो कहीं ना कहीं के रहायशी भी होंगे। सिर्फ उसके नाम दे दें ताकि हमारी भी नॉलेज में आ जाए। यहाँ पे हम इतने, हमारे सिस्टम इतने कमज़ोर हैं कि लोग मर जाएं और हमें पता ना चले। तो मेरी उनसे रिक्वेस्ट ज़रूर है कि वो जो रोज़ कह रहे हैं कि जी 25 लोग हलाक हुए, 25 लोग हलाक हुए, इंटरनेशनल मीडिया को भी कह रहे हैं, सिर्फ एक रिक्वेस्ट है, उन 25 लोगों के नाम ज़रूर हमें दे दें। टोटल 11 ख़वातीन हैं हमारे पास। हम भी माओ बहनों वाले हैं। सिर्फ हम कल भी परसों भी, क्योंकि एक तो था हमारा अपना जो भी सिस्टम है, पुलिस का सिस्टम है, जेल का सिस्टम है, उसके बावजूद जब इतना ज़्यादा हुआ कि यार कोई चीज़ अल्लाह ना करे ऐसी हो ना गई हो या कुछ हो, हमने 4 दफ़ा चेक किया। उन ख़वातीन को हम मिला नहीं सकते, वरना मेरा दिल है कि आपको मिला के उनसे खुद पूछवा लें कि एक खातून जो वहाँ से निकली हैं उसने खुद ट्वीट किया, डिटेल बताइए। हमारा उनसे कोई ताल्लुक़ नहीं, वो कौन है कौन नहीं, मुझे नाम भी नहीं पता है। लेकिन आप इस तरीके से अपनी माओ बहनों पर इल्ज़ाम लगा देना, थोड़ी सी तो कहीं ना कहीं हमें हया करनी चाहिए। कि भर में पाक फौज से इज़हार यकजहती के लिए रैलियां। वादी नीलम, मीरपुर और मुजफ्फराबाद में ऑल पाकिस्तान क्लर्क्स एसोसिएशन के मुलाजमीन की रैली। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद के नारे लगाए। कराची से खैबर तक पाक फौज से मोहब्बत का इजहार। शहर शहर रैलियां, शोहदा को खराज अकीदत पेश। वादी नीलम में शदीद बारिश के बावजूद ऑल पाकिस्तान क्लर्क्स एसोसिएशन के मुलाजमीन ने रैली निकाली, जिसमें फौज के हक में फलक शिगाफ नारे लगाए गए। एपका आज़ाद कश्मीर के ज़ेर एहतमाम मुजफ्फराबाद में भी पाक फौज के हक में रैली निकाली गई। फजा पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद के नारों से गूंज उठी। मीरपुर में निकाली गई रैली में शुरका ने पाक फौज से मुकम्मल यकजहती का इजहार किया। साहिवाल और ओकाड़ा में भी फौज से इजहार यकजहती के लिए रैलियां निकाली गईं। शुरका ने पुरतशद्दुद सरगर्मियों की शदीद अल्फाज में मजम्मत की। करोड़ लाल, ईसन और मुजफ्फरगढ़ में निकाली गई रैलियों में पाक फौज को खराज तहसीन पेश किया गया।
ریلی کے شرکا نے 9 مئی کے واقعات میں ملوث افراد کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ کیا اور پاک فوج کے شانہ بشانہ رہنے کا عزم دہرایا۔ جنرل عاصم منیر سے برطانوی آرمی چیف اور چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی سے ملاقات۔ پاکستان آرمی کی قربانیوں اور کامیابیوں کا اعتراف کیا۔ برطانوی چیف آف جنرل سٹاف نے یادگار شہداء پر حاضری بھی دی، انہیں چاقو چوبند دستے نے سلامی پیش کی۔ برطانوی چیف آف جنرل اسٹاف پیٹرک نکولس یارڈلے کا GHQ کا دورہ۔ جنرل عاصم منیر سے برطانوی آرمی چیف کی ملاقات میں خطے کے امن و امان اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال ہوا۔ مہمان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ اور خطے میں امن اور استحکام کے لیے پاکستان آرمی کی قربانیوں اور کامیابیوں کا اعتراف کیا۔ برطانوی چیف آف جنرل اسٹاف نے یادگار شہداء پر حاضری بھی دی، انہیں چاقو چوبند دستے نے سلامی پیش کی۔ برطانوی چیف نے چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا سے بھی ملاقات کی۔ جنوبی وزیرستان میں سیکورٹی فورسز سے لڑائی میں 2 دہشت گرد ہلاک ہو گئے۔ مارے جانے والے دہشت گردوں کے قبضے سے اسلحہ اور گولہ بارود برآمد کر لیا گیا۔ شمالی وزیرستان میں پولیو ورکرز کا دفاع، فائرنگ کے تبادلے میں سپاہی ثاقب الرحمان شہید ہو گیا۔ دہشت گردوں کے خلاف کارروائیاں۔ جنوبی وزیرستان میں دہشت گردوں کے خلاف کارروائی۔ توسلی میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن میں ہلاک دہشت گردوں کے قبضے سے ہتھیار اور بارودی مواد برآمد ہوا۔ شمالی وزیرستان کے علاقے سپن وام میں بھی پولیو ورکرز پر حملہ کرنے والے دہشت گردوں کو پولیو سیکورٹی گارڈز کا مؤثر جواب۔ دہشت گردوں کے ساتھ فائرنگ کے تبادلے میں مردان سے سپاہی ثاقب الرحمان شہید ہو گیا۔ ISPR کے مطابق جنوبی اور شمالی وزیرستان میں موجود دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے سینیٹائزیشن آپریشن جاری رہے گا۔ پاکستان کی طرح دنیا بھر میں پاک فوج کے ساتھ اظہار یکجہتی کا سلسلہ جاری ہے۔ لندن، گلاسگو اور پیرس میں تقریبات کا انعقاد کیا گیا۔ مقررین کا کہنا تھا کہ پاکستان کے دفاع کے لیے پاک فوج کی خدمات لائق تحسین ہیں۔ پاک فوج کے ساتھ اظہار یکجہتی۔ پاکستان سوشل کلب اسکاٹ لینڈ کے رہنماؤں نے پاکستانی سفارتی حکام سے ملاقات کی۔ ان کا کہنا تھا پاکستانی فوج کے شانہ بشانہ ہیں۔ شرکا نے دفاع وطن کے لیے ہر قربانی کا عزم کیا۔ کہ ہم وہ زندہ قوم ہیں جو اپنے شہیدوں کو اپنے دلوں میں زندہ رکھتے ہیں، اور پاک فوج ہے تو ہم ہیں۔ لندن میں بھی اوورسیز پاکستانیوں نے 2 جون کو کار ریلی نکالنے کا اعلان کیا۔ پہلی دفعہ فوج پاکستان کے ساتھ یکجہتی کے لیے کار ریلی کا انعقاد کریں گے، جو انشاءاللہ تعالی پاکستان ہائی کمیشن لندن سے شام 7 بجے شروع ہوگی اور ہائیڈ پارک تک جائے گی انشاءاللہ۔ فرانس میں ہونے والی تقریب میں اوورسیز پاکستانیوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی اور افواج پاکستان کو خراج تحسین پیش کیا۔ وزیر مملکت برائے خزانہ عائشہ غوث پاشا کا کہنا ہے IMF مشن چیف نیتھن پورٹر کا بیان پاکستان کے داخلی معاملات میں مداخلت ہے۔ قرض پروگرام میں تاخیر پاکستان اور IMF دونوں کے مفاد میں نہیں۔ وزیر اعظم نے MD IMF کو شرائط پر عمل درآمد کی یقین دہانی کرائی ہے۔ میڈیا سے گفتگو میں ان کا کہنا تھا کہ نئے بجٹ سے پہلے سٹاف لیول معاہدہ ہو جائے گا۔ نئے بجٹ میں عوام کو ریلیف دیا جائے گا۔ ہم نے جو بات کری وہ یہ ضرور کہی ہے کہ دیکھیں یہ جو ڈیلے ہے یہ اچھا آپ کے لیے بھی نہیں ہے، ہمارے لیے بھی نہیں اچھا ہے، تو یہ انسرٹنٹی تھوڑی ختم ہونی چاہیے، ٹائم ہو گیا ہے، اور ویسے بھی آپ کا پروگرام 30 تک جو ہے جو بھی کرنا وہ ہمیں ذرا تیز رفتاری سے کرنا چاہیے۔ تو اس میں ایوری ون از آن بورڈ اینڈ پرائم منسٹر اسپیکس فار دا ہول گورنمنٹ وین ہی اسپیکس، اور IMF کی MD سے جو بات ہوئی وہ کلیئرٹی سے ہوئی ہے کہ ہم IMF پروگرام کمپلیٹ کرنا چاہتے ہیں، اور ان کی MD نے جو بات کی ہے وہ بھی کلیئرٹی سے کی ہے IMF کے MD نے، اور وہ اپنے اسٹاف کو ریپرزینٹ کر رہی ہیں۔ ملک میں فوڈ سیکیورٹی کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس حوالے سے رپورٹ سے اتفاق نہیں کرتا۔ وزیر طارق بشیر چیمہ نے ورلڈ فوڈ رپورٹ کو مسترد کر دیا، کہا رپورٹ سنسنی پھیلانے کی کوشش ہے۔ ایوان میں غذائی قلت سے متعلق توجہ دلاؤ نوٹس پر کہا رپورٹ میں ہماری گروتھ کو بنیاد بنایا گیا، اس سنسنی میں پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، ہمارا GDP نیچے جا رہا ہے، بہتری کے لیے دعا کریں۔ گندم کی تاریخی پیداوار ہوئی، آئندہ سال گندم کی درآمد کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ گزشتہ سال چاول اور کپاس کی اضافی پیداوار ہوئی۔ عوام مر چکے ہیں، ہم تباہی کی جانب جا رہے ہیں، معیشت درست کرنی ہے تو 80 وزراء کی تعداد 5 کرنا ہوگی۔ جولائی کے بعد ملک سنگین معاشی بحران میں ہے۔ معروف ماہر معیشت شبر زیدی کی پروگرام اب پتہ چلا میں گفتگو، کہا بازار 6 بجے بند، پیٹرول کا استعمال کم کریں، کوئی سیاسی جماعت معیشت کو ٹھیک نہیں کر سکتی، بجلی کا استعمال کم اور بڑی گاڑیوں کو 3 دن تک سڑکوں پر نہ آنے دیں۔ جولائی کے بعد قرضوں کی ری شیڈیولنگ ہر حال میں ہونی ہے، الیکشن ہوئے تو نئی حکومت ناکام ہوگی، ملک چلانے کے لیے قومی حکومت بنانا انتہائی ضروری ہے۔ آئندہ بجٹ میں بجلی اور گیس مزید مہنگی ہوگی،
توانائی کی سبسڈی 1575 ارب سے کم کرके 975 ارب روپے کرنے کی تشریح مزید کم ہونے سے آئندہ مالی سال کے دوران بجلی 28 اور گیس 22% مرحلہ وار مہنگی ہونے کا خدشہ. آئندہ مالی سال ڈالر کی اونچی پرواز جاری رہے گی. عوام پر پھر بجلی بوم گرا دیا گیا. نیپرا نے بجلی 1 روپے 61 پیسے فی یونٹ مزید مہنگی کرنے کی منظوری دے دی. قیمت میں اضافہ اپریل کے ماہانہ فیول ایڈجسٹ قیمت میں کیا گیا. فیصلے کا اطلاق ڈسکاس کے تمام صارفین پر ہوگا کہ الیکٹرک صارفین زد میں نہیں آئیں گے. کراچی میں لوڈ شیڈنگ نے نیپرا پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے تحقیقات کا حکم دیا. سپریم کورٹ نے آڈیو لیکس انکوائری کمیشن کے خلاف درخواستوں پر سماعت آئندہ ہفتے تک ملتوی کر دی. چیف جسٹس عمر عطا نے ریمارکس دیے. بینچ پر اعتراضات کی درخواستیں آئی ہیں, آئندہ سماعت پر سن کر فیصلہ کریں گے. چیف جسٹس نے وفاق کی درخواست پر نمبر لگانے کی ہدایت کر دی. آڈیو لیکس انکوائری کمیشن نے بھی سپریم کورٹ کے بینچ پر اعتراض اٹھا دیا. کمیشن نے جواب عدالت عظمیٰ میں جمع کرا دیا. جواب میں کہا مناسب نہیں, موجودہ بینچ آڈیو لیکس کی درخواستیں سنے. چیف جسٹس اور ججز حلف کے مطابق آئین اور قانون کے پابند ہیں. ججز کا حلف ذاتی مفادات کو بالائے طاق رکھنے کا کہتا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے آڈیو لیکس تحقیقاتی کمیٹی کو سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کے بیٹے کے خلاف کارروائی سے روک دیا. کمیٹی کی جانب سے نجم ثاقب کو سمن کیے گئے نوٹس کو بھی معطل کر دیا. عدالت نے وفاقی حکومت کا 19 جون کے لیے نوٹس جاری کر دیا. استفسار کیا, آڈیو ریکارڈ کون کرتا ہے. امریکی جیل میں قید ڈاکٹر عافیہ صدیقی سے ان کی بہن فوزیہ صدیقی نے تقریباً 20 سال بعد ملاقات کی. 2.5 گھنٹے طویل ملاقات موٹے شیشے کی دیوار کے آر پار. 20 سال کی جدائی کے بعد ملاقات, سازگار نہ ہوئے حالات, قابو نہ رہ سکے جذبات. ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو دیار غیر میں قید سخت میں 20 سال گزر گئے. طویل جدائی کے بعد بہن ڈاکٹر فوزیہ ملنے پہنچی تو ضبط کے بندھن ٹوٹ گئے. بہن سامنے تھی مگر ہائے مجبوری, لے لگا سکتی تھی نہ ہی ہاتھ ملا سکتی تھی. شیشے کی موٹی دیوار کے آر پار سے دونوں ایک دوسرے کو حال دل سناتی رہی. امریکی جیل میں ملاقات تقریباً 2.5 گھنٹے جاری رہی. وکیل کلوئر اسٹرافورڈ سمتھ بھی ملاقات کے دوران موجود تھے. ڈاکٹر عافیہ سفید اسکارف اور خاکی جیل ڈریس میں تھی. سامنے کے دانت جیل میں ایک حملے کے باعث ٹوٹ چکے تھے. سر پر لگی چوٹ کی وجہ سے سننے میں بھی دشواری کا سامنا تھا. پہلے 1 گھنٹے میں ڈاکٹر عافیہ نے روز اپنے اوپر گزرتی اذیت کی داستان سنائی. کہا مجھے اپنی امی اور بچے ہر وقت یاد آتے ہیں. ڈاکٹر فوزیہ بہن کو والدہ کی وفات سے متعلق بتانے کی بھی ہمت نہ کر سکیں. جیل حکام نے ڈاکٹر عافیہ کو ان کے بچوں کی تصاویر تک دکھانے نہ دیں. اور یہاں آپ کو بتائیں کہ آئی سی سی نے پاکستان میں سیکیورٹی انتظامات پر اطمینان کا اظہار کر دیا. 2 روزہ دورے میں آئی سی سی کے چیئرمین اور چیف ایگزیکٹو نے پی سی بی حکام کے ساتھ اہم ملاقاتیں کی. ایشیا کپ کی نابدلی صورتحال, کیا ورلڈ کپ کھیلنے جائے گا پاکستان؟ کشمکش برقرار, فیصلے کا سب کو انتظار. آئی سی سی نے پاکستان میں سیکیورٹی انتظامات پر اطمینان کا اظہار کر دیا. آئی سی سی چیئرمین اور چیف ایگزیکٹو نے لاہور میں سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا. پی سی بی حکام کے ہمراہ سیف سینٹرز اتھارٹی کا دورہ کیا. ایشیا کپ کے لیے سیکیورٹی انتظامات پر بریفنگ لی. شہر میں نصب کیمروں سے روٹس کو مانیٹر کیا. آئی سی سی وفد کو پاکستان دورہ کرنے والی ٹیموں کو دی جانے والی سیکیورٹی کی ویڈیوز دکھائی گئی. آئی سی سی حکام نے 2 روزہ دورے پر پاکستان ٹیم کی بھارت میں شیڈول ورلڈ کپ میں شرکت پر پی سی بی کو منانے کی کوشش کی. فائنینشیل ماڈل پر پاکستان کرکٹ بورڈ کے تحفظات کو بھی دور کرنے کی یقین دہانی کرائی. پی سی بی اور آئی سی سی کے درمیان مذاکرات کا اعلامیہ جمعرات کو جاری کیا جائے گا. گراؤنڈ میں حریفوں کے چھکے چھڑانے والے بابر اعظم اور محمد رضوان کو پڑھائی نے مشکل میں ڈال دیا. بابر اعظم نے محمد رضوان کے ساتھ پڑھائی کرتے ہوئے دلچسپ تصویر شیئر کر دی. گراؤنڈ میں حریفوں کے چھکے چھڑائے, پڑھائی نے اسٹار کرکٹرز کے ہوش اڑا دیے. کرکٹ سے بریک ملی تو بابر اعظم اور محمد رضوان کو نیا شوق مل گیا. امریکہ کی ہارورڈ یونیورسٹی میں داخلہ لے لیا. دونوں کرکٹرز کھیل میں قیادت کی خصوصیات اجاگر کرنے والے کورس میں شریک ہیں. بابر اعظم نے تصویر ٹویٹ کر دی جس میں ان کو محمد رضوان کے ساتھ پڑھتے دیکھا جا سکتا ہے. دونوں کھلاڑی اس پروگرام کا حصہ بننے والے دنیا کے پہلے کرکٹرز بن گئے. بابر اعظم کے ٹویٹ کے بعد سوشل میڈیا پر میمز کی بھرمار آ گئی. دلچسپ اور مزاح سے بھرپور تبصرے کیے گئے. ملک کے مختلف حصوں میں بارشیں. حیدرآباد اور گرد و نواح میں بال کے برابر اولے پڑنے سے کاروں کے شیشے ٹوٹ گئے. میں بارش کے باعث لیسکو ریجن کے 25 فیٹ اسٹرپ ہو گئے.
बिजली की सप्लाई मुअत्तल हो गई। टांग में बारिशों ने तबाही मचा दी। जुमेरात को भी बारिश का इम्कान है या आलाबारी भी हो सकती है। जो चांद नजर आने या ना आने का झूठ फैलाएगा जेल जाएगा। कौमी असेंबली ने रुयत हिलाल कमेटी की असर-ए-नौ तश्कील का बिल मंजूर कर लिया। बिल के मुताबिक गैर सरकारी कमेटियों पर मुकम्मल की 15 रुकनी कमेटी कायम कर दी गई। अहकामात की खिलाफ वर्जी पर 5 लाख रुपए जुर्माना होगा। झूठी शहादत पर 3 साल कैद और 50,000 रुपए जुर्माना होगा। इंतजार था ना, चलो इस बार वो करते हैं जो इससे पहले किया ही नहीं। किस्मत की आंखों में आंखें डाल के जीतना होगा। सब में है शेर जैसी राह, जर्रा जर्रा भी हर कंटेस्टेंट को लगेगा पहाड़। लड़खड़ाना नहीं है, खोल दो अपने पंख अगर आसमान छूना है। अबे लग रहा है ये सब पहले भी कहीं सुना है। एंटरटेनमेंट की गारंटी जनाब, क्योंकि यहाँ खेलोगे कूदोगे तो बनोगे नवाब। खुश रहो पाकिस्तान। खुश रहो पाकिस्तान बुध और जुमेरात शाम 7 बजे सिर्फ बोल एंटरटेनमेंट पर। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।